कराची में गैर कानूनी तामीरात मिसमार करने का सुप्रीम कोर्ट का हुक्म वापस। वफाकी आईनी अदालत ने नस्ला टावर समेत मिसमार करने का सबब बनने वाले अहकामात वापस ले लिए। सुप्रीम कोर्ट का फैसला अदालती इख्तियारात से तजावुज़ करार दिया। 10 सफ़ात पर मुश्तमिल तहरीरी फैसले में लिखा कि गैर कानूनी तामीरात के खिलाफ कार्रवाई का इख्तियार सूबाई हुकूमत का है, अदलिया का नहीं। कानूनी तकाज़े पूरे किए बगैर मिसमारी के अहकामात नहीं दिए जा सकते। चेयरमैन आबाद ने गैर कानूनी तामीरात से मुतालिक वफाकी आईनी अदालत का फैसला खुशाइन करार दे दिया। कहा, नस्ला टावर और रॉयल पार्क में रहने वाले मुआवजे के इंतजार में अल्लाह को प्यारे हो गए। ये जुडिशल मर्डर हुआ। कौन सी बिल्डिंग कानूनी है, कौन सी नहीं, ये सूबाई हुकूमत फैसला करेगी। कोई बिल्डिंग कानून के हिसाब से नहीं बन रही तो उसके खिलाफ एक्शन होना चाहिए। मशरक़ी वुस्ता में जंग के भड़कते शोले बुझाने का मिशन। सालिस मुमालिक ने मुफाहिमत की राह तलाश करना शुरू कर दी। अमरीकी मीडिया के मुताबिक पाकिस्तान, कतर और दीगर इलाकाई मुमालिक अमेरिका और ईरान के दरमियान कशीदगी कम करने के लिए कोशां हैं। सालिसों की सिफारती कोशिशों के बायस गुज़िश्ता रात कोई हमला नहीं हुआ। वेबसाइट एक्सियोस ने लिखा कि सालिस मुफाहिमती याददाश्त को मुकम्मल नाकाम होने से बचाना चाहते हैं। ईरान के शहीद सुप्रीम लीडर की मशहद में तदफीन। आयतुल्लाह अली खामनाई को आहों और सिसकियों के साथ रोज़ा इमाम रजा के अहाते में सुपुर्द खाक कर दिया गया। नमाज जनाजा में बड़े बेटे मुस्तफ़ा खामनाई ने पढ़ाई। मशहद की सड़कों पर इंसानों का समंदर। ईरानी मीडिया के मुताबिक 3 करोड़ अफराद ने रहबर आला को अलविदा कहा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से यूएन सेक्रेटरी जनरल के ओहदे के उम्मीदवार की मुलाकात। वज़ीर आज़म का आलमी उमूर में अक़वाम मुत्तहिदा की गैर मुतज़लज़ल हिमायत का एआदा। मिकी सियाल की अमन के लिए पाकिस्तान के तामीरी किरदार की तारीफ। अक़वाम मुत्तहिदा के लिए पाकिस्तान की गिरा कद्र खिदमात को सराहा। सूबाई वजीर शर्जील मेमन की सदारत में महकमा इत्तलात के फिल्म और रिसाइट बोर्ड का इजलास। फिल्मों की तकमील, नुमाइश, तशहीरी हिकमत अमली पर गौर। शर्जील मेमन कहते हैं, फिल्म और तख्लीकी सनत के फरोग के लिए संजीदा इक़दामात कर रहे हैं। लाहौर के इलाके इचरा में ट्यूशन सेंटर के वॉशरूम से तालिबा की लाश मिलने की तहकीकात। मौत गले में फंदा लगने से हुई, जिस्म पर तशद्दुद के निशान नहीं। जाए वक़ुआ से फिंगरप्रिंट्स, डीएनए शवाहिद इकट्ठे कर लिए गए। हतमी राय फॉरेंसिक रिपोर्ट मौसूल होने के बाद दी जाएगी। पुलिस ने ट्यूशन सेंटर के मालिक के 2 बेटों को भी हिरासत में लेकर तफ्तीश शुरू कर दी। और मोदी का दौरा न्यूजीलैंड मेजबानों के लिए दर्द सर बन गया। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक शिद्दत पसंद नजरियात के बायस मोदी के खिलाफ नफरत का माहौल है। भारतीय वजीर आजम की सिक्योरिटी के बायस ऑकलैंड में सड़कें बंद होने से शहरी परेशान। आबनाए हुर्मुज़ पर ईरान का कंट्रोल नहीं। बहरी गुज़रगाह पर आमदरफ्त अमरीकी निगरानी में मामूल के मुताबिक जारी है। सेंटकॉम का दावा। कहा, हाल ही में 55 तिजारती जहाज़ों ने गुज़रगाह उबूर की। 1 करोड़ 70 लाख बैरल से ज़ायद तेल मुंतकिल किया। न्यूयॉर्क टाइम्स से गुफ्तगू में सेंटकॉम अहदेदार ने बताया कि 2 रोज़ में 170 ईरानी अहदाफ पर हमले किए। दिफाई निज़ाम, ड्रोन्स और मिसाइल ज़खायर को निशाना बनाया। आपने हुर्मुज़ के करीब साहिली लॉजिस्टिक इंफ्रास्ट्रक्चर पर मिसाइल बरसाए। कशीदगी से बचने के लिए हमलों में वक्फा किया गया। फिलहाल सिफारतकारी को मौका दे रहे हैं, जरूरत पड़ने पर कार्रवाई के लिए तैयार हैं। ईरानी अफवाज रहबर आला के कत्ल का बदला जरूर लेंगी। कमांडर खातमुल अंबिया हेडक्वार्टर का ऐलान। जनरल अली ने कहा, कातिलों से कसास लिया जाएगा। दुश्मन ईरानी कौम के गम को हरगिज कमजोरी ना समझे, उसे अपने जराइम का हिसाब देना होगा। ईरानी फौज के बहादुर जवान दुश्मन की नींदें हराम कर देंगे। तर्जुमान पास दरार इनकलाब ने कहा, आपने हुर्मुज़ पर गैर मुल्की ताकतों का कोई हक नहीं। अमेरिका ने फौजी कार्रवाई की तो बहरी गुजरगाह मरहलावार खोलने का अमल शदीद मुतासिर होगा। रहबरे आला अलविदा। ईरान के शहीद सुप्रीम लीडर की मशहद में तदफीन। आयतुल्लाह अली खामनई को आहों सिसकियों के साथ रोज़ा इमाम रजा के अहाते में सुपुर्द खाक कर दिया गया। नमाज जनाजा बड़े बेटे मुस्तफ़ा खामनई ने पढ़ाई। मशहद की सड़कों पर इंसानों का समंदर। ईरानी मीडिया के मुताबिक 3 करोड़ अफराद ने रहबर आला को अलविदा कहा। हर तरफ रिक्कत आमेज मनाज़िर।
امریکہ اور اسرائیل کے خلاف نعرے، شرکا کا قاتلوں سے بدلہ لینے کا مطالبہ۔ شہید رہبر اعلیٰ کے قریبی مشیر علی اصغر حجازی منظر عام پر آ گئے، جنازے میں شرکت۔ امریکہ ایران کشیدگی میں کمی، تیل کی قیمتیں نیچے آ گئی۔ 24 گھنٹوں کے دوران خام تیل کی قیمت میں 2% سے زائد کمی۔ امریکی خام تیل $70، برینٹ کروڈ $76 فی بیرل میں فروخت۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں 2 روز کی مندی کے بعد تیزی، 2 حدیں بحال ہو گئیں۔ اسرائیلی جیل میں فلسطینی قیدیوں سے بدسلوکی کی انتہا۔ اسرائیلی فوج نے ہتھ کڑیوں میں جکڑے برہنہ قیدی کی تصویر پوسٹ کر دی۔ انسانی حقوق کے کارکنان نے تصویر کو صہیونی جنگی جرائم کا ثبوت قرار دیا۔ غزہ میں اسرائیلی مظالم پر لیبر پارٹی کا موقف بہت سخت ہونا چاہیے۔ برطانوی وزارت عظمیٰ کے امیدوار اینڈی برنم برس پڑے۔ صہیونی یہودی بستیوں سے تجارتی روابط ختم کرنے کا مطالبہ۔ کہا اسرائیلی کابینہ کے شدت پسند وزراء پر پابندیاں عائد ہونی چاہیے۔ قیادت سنبھالی تو صہیونی ریاست کے خلاف موقف مزید سخت ہوگا۔ انڈونیشیا، نیوزی لینڈ، آسٹریلیا کے دورے مودی سرکار کے ماتھے کا سفارتی کلنک بن گئے۔ بھارتی میڈیا میں شہ سرخیاں، میزبان ممالک میں مکمل خاموشی۔ علاقائی میڈیا نے گھاس نہ ڈالی۔ انڈونیشین میڈیا پر مودی کی ڈگڈگی بجاتے ہوئے ویڈیو وائرل۔ آسٹریلیا کی سڑکوں پر بھارتی وزیر اعظم کے خلاف احتجاجی مظاہرے۔ مودی کے دورے میں نیوزی لینڈ کے وزیر خارجہ کی عدم موجودگی بھارت کے لیے سفارتی تماچا بن گیا۔ کرک میں بھارتی سرپرستی میں سرگرم دہشت گردوں کے خلاف کامیاب انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن۔ مقابلے میں 4 دہشت گرد مارے گئے، اسلحہ اور گولہ بارود برآمد۔ ڈی پی او کرک کے مطابق ہلاک دہشت گرد SHO بانڈا عمر نواز اور انسپکٹر طاہر نواز کی شہادت میں ملوث تھے۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا کامیاب آپریشن پر KP پولیس کو خراج تحسین۔ دہشت گردی کے خاتمے کے عزم کا اعادہ۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے UN سیکرٹری جنرل کے عہدے کے امیدوار کی ملاقات۔ وزیر اعظم کا عالمی امور میں اقوام متحدہ کی غیر متزلزل حمایت کا اعادہ۔ 21 سال کی عام کے لیے پاکستان کے تعمیری کردار کی تعریف۔ اقوام متحدہ کے لیے پاکستان کی گراں قدر خدمات کو سراہا۔ پاکستان اور بنگلہ دیش کا سائبر کرائمز، آن لائن فراڈ روکنے اور مشترکہ مفادات کے شعبوں میں تعاون بڑھانے پر اتفاق۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی بنگلہ دیشی ہم منصب سے ملاقات۔ پولیس افسران کی ٹریننگ اور ایکسچینج پروگرام سمیت مختلف امور پر تبادلہ خیال۔ بنگلہ دیشی وزیر داخلہ نے قیام امن کے لیے پاکستان کے تعمیری کردار کو سراہا۔ مشکوک نادرہ شناختی کارڈ ہولڈر افغان باشندے نشانے پر سندھ بھر میں 16,000 ID کارڈ مشکوک قرار۔ 10,000 سے زائد کو بلاک کر دیا گیا۔ بلاک شناختی کارڈ رکھنے والے 4,000 افغان باشندوں کو افغانستان واپس بھیجا جا چکا ہے۔ اور ماڑا کے قریب نجی ایئر لائن کارگو طیارے کا مزید ملبہ مل گیا، گہرے سمندر سے پرزے برآمد۔ بیورو آف ایئر کرافٹ سیفٹی انویسٹیگیشن ٹیم کے حوالے ترجمان PAA کے مطابق پرزے تحقیقات میں استعمال کیے جائیں گے۔ بلیک باکس سمیت عملے کے 5 ارکان کی تلاش کے لیے پاک بحریہ اور پاکستان میری ٹائم سیکیورٹی ایجنسی کا مشترکہ سرچ آپریشن جاری۔ لاہور کے علاقے اچرا میں ٹیوشن سینٹر کے واش روم سے طالبہ کی لاش ملنے کی تحقیقات۔ موت گلے میں پھندا لگنے سے ہوئی، جسم پر تشدد کے نشان نہیں۔ جائے وقوع سے فنگر پرنٹس، DNA شواہد اکٹھے کر لیے گئے۔ حتمی رائے فورینسک رپورٹ موصول ہونے کے بعد دی جائے گی۔ پولیس نے ٹیوشن سینٹر کے مالک کے 2 بیٹوں کو بھی حراست میں لے کر تفتیش شروع کر دی۔ اسپین میں ہیٹ ویو، جنگلات میں شعلے بھڑک اٹھے۔ اندلس کے جنگلوں میں لگی آگ سے 12 افراد ہلاک، 150 سے زائد فائر فائٹر زخمی، 10,000 شہری محفوظ مقام پر منتقل۔